अमल है। इसके बारे में तो हमारे अबकरी के पूरी दुनिया में अल्लाह ने अबकरी का निज़ाम थोड़ा सा बनाया है, और मेरी महाना करोड़ों की व्यूवरशिप हो, दुनिया में अल्लाह ने मैसेज पहुंचाया है। हर मसलक, हर रंग, हर फिरका, हर नस्ल अल्लाह के फजल से इस प्लेटफॉर्म में जुड़ी है। एक अमल देता हूं, आपकी कोई भी चाहत है, ख्वाहिश है, रिश्तों की बंदिश, रिस्क की बंदिश, सेहत की बंदिश, जादू जिन्नात असरात हैं, आपकी कोई चाहत है, मैं एक अमल आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। दिन के किसी भी लम्हे, या अल्लाह दुनिया में ऐसी जगह कोई कहीं होती, या अल्लाह दुनिया में ऐसी जगह कोई कहीं होती, अकेले बैठे रहते याद तेरी दिल नशी हो। बस तन्हाई हमारा एक अलमिया है, हम दुआएं पढ़ते हैं, मांगते नहीं। अगर दुआएं मांगना सीखनी है, चौराहे पे जाएं, उसके हाथ सवाली, उसकी नजरें सवाली, उसके बोल सवाली, उसका लिबास सवाली, उसकी चाल सवाली, उसका हाल सवाली, उसका ढाल, उसकी जिंदगी का पल पल सवाली है। हम भी सवाली बन तो जाएं। हम मांगते नहीं, हम पढ़ते हैं दुआएं। मैंने ये दरखास्त करूंगा, आप जितनी हम मेरी बहनें बैठी हैं, भाई बैठे हैं, आपसे अर्ज करूंगा, हम दुआएं और दुआ के लिए वक्त निकालें, दुआ के लिए वक्त निकालें। आज बताऊं, सबसे ज्यादा दुआएं कहां मांगी जाती हैं? आप फौरन बोलेंगे मस्जिदों में, आप कहेंगे मदारिस में, आप कहेंगे किसी फकीर के आस्ताने में, मैं कहूंगा नहीं जेल में। तहज्जुदें, तस्बीहात, मेरा कई दफा जेल में जाना हुआ, वहां मेरे लेक्चर हुए। तहज्जुदें, तस्बीहात, जिक्र, तिलावत, अमाल, रोना, सिसकियां, गिड़गिड़ाना, सबसे ज्यादा जेल में, फिर कचहरियों में और फिर अस्पतालों में। कोई भी ऐसी आपके दिल में चाहत हो, अल्लाह पाक से मनवाना चाहते हैं, देखें, सारा जहान चाह ले, अल्लाह ना चाहे कभी नहीं होगा। सारा जहान चाह ले, सारा जहान, अगर अल्लाह से मनवाना चाहते हैं ना, 2 नफिल हाजत के पढ़े, जिसकी पहली रकत में आयतल कुर्सी 11 बार, दूसरी रकत में कुल हुवल्लाह 11 बार। कोई मुश्किल नहीं, मैं फिर अर्ज करूंगा, 2 नफिल हाजत के पढ़ें, जिसकी पहली रकत में आयतल कुर्सी 11 बार और दूसरी रकत में सूरत इखलास कुल हुवल्लाह 11 बार, और उसके बाद सलाम के बाद 3 बार सूरत यासीन पढ़ लें बस, और फिर अल्लाह से गिड़गिड़ा के मांगे। अबकरी के हैं, आप अबकरी के सफहात उठा के देखें, नेट की दुनिया में लोगों ने इसका नाम क्रेडिट कार्ड रखा हुआ है, किसी ने फौरी मदद रखा हुआ है, किसी ने गैबी मदद रखा हुआ है, किसी ने इमरजेंसी पुकार रखा हुआ है, किसी ने इस अमल का जो मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया है। हज़रत सूरह यासीन 3 बार सलाम के बाद अवल आखिर 3 दफा दरूश। कमाल अमल है, कमाल अमल है। और अर्शों से अगर बरकत के खजाने, रहमत के खजाने, अताओं के खजाने, कोई रिश्ता है, कोई बंदिश है, कोई कर्जे हैं, कोई बीमारी है, कोई दिल की मुराद है, कोई मन की मुराद है, इसलिए फरमाया कभी भी जन्नत ना मांगो, जन्नतुल फिरदौस मांगो। और अल्लाह जल्ल शानो से कभी थोड़ी दुनिया ना मांगो, फिर दुनिया हसनतम सुपरलेटिव है, और फिर आखिरत हसनतम, मौला दुनिया अता फरमा, फिर वो जितनी अता कर दे उसकी शहनशाह की तकसीम है, पर मांग तो लाजवाब मांग। मेरे वालिद साहब रहमतुल्लाह अलैह के एक मुलाजिम ने चोरी कर ली बाग की, मुझे याद है, छोटा सा था, कहने लगे छोटी सी मुर्गी की चोरी की है, ले ले दी चोरी, ले ला बकरी का बच्चा। वो चोर तो वैसे ही कहलवाना था, कोई बड़ी चोरी करता। मुझे अल्फाज याद हैं। मेरी आपसे दरखास्त ये है, मेरा अल्लाह कहता है मुझसे मांग और मेरी शान के मुताबिक मांग, फिर दुनिया हसनत और फिर आखिरत। ये जो अमल मैंने आपकी खिदमत में बताया है, 2 नफिल हाजत के किसी भी लम्हे यकसू होके, अल्लाह को यकसुई चाहिए, अल्लाह को यकसुई चाहिए। अल्लाह भी कहता है इधर उधर ना देख। और अगर आप किसी तकरीब में जाएं, किसी शादी में, कहीं तकरीब में बेगम साथ हो, इधर उधर ना देखिएगा। आप उसको क्यों देख रहे थे, बोले ख्याल कीजिएगा। तकरीब में जाके भी अल्लाह पाक बेगम भी कहती है, बेगम शिर्क को पसंद नहीं करती, बीवी वाहिद है जो बहुत तौहीद पसंद होती है, वो अपने गैर को पसंद नहीं करती। बीवी के अंदर वाहिद है जो शिर्क से पाक होती है बीवी, ठीक है, वो कभी भी किसी गैर को पसंद नहीं करती, अल्लाह भी किसी गैर को पसंद नहीं करती। तवज्जो से मांगे और चंद दिन करके देखें तो से, चंद हफ्ते, इसको अगर मामूल बना ले। एक और चीज अर्ज करूंगा, जिसके पास माल होता है वो अक्सर कम मांगता है, और उसकी औलाद के अलमिये मेरे पास वाकयात के एतबार से ज्यादा। जिसके पास माल वसाइल ज्यादा होते हैं वो अक्सर कम मांगता है। गरीब तो कहते हैं अल्लाह बच्चा बड़ा हो रहा है, अल्लाह बच्ची बड़ी हो रही है, अल्लाह मैं कहां से लाऊंगा। उसे मांगना नहीं आता गरीब को। गरीब के पास इसमें आजम नहीं होता, गरीब के पास पंचसूरा नहीं होता, गरीब के पास मसनून दुआएं याद भी नहीं होती। बहुत कम होंगे, यकीनन याद भी होती हैं, लेकिन उनकी दिल की आवाज, वो हिंदी है या सिंधी, पंजाबी है या कोई भी है, वो दिल की आवाज से अल्लाह के दरवाजे को खटखटाते हैं। और जो मालदार होता है उसकी नजर में होता है कि ये उसका है, ये उसका है, ये उसका है, यही नुकसान होता है। अपनी नस्लों के लिए इस दुआ के जरिए, इस नफिल के जरिए 3 चीजें जरूर मांगिएगा, एक बख्त, एक मुकद्दर और एक नसीब। देखिए एक बात अर्ज करूं, वालिदैन अपनी नस्लों को ट्रकों के ट्रक जहेज देते हैं, सोना देते हैं, चांदी देते हैं, डायमंड देते हैं, हीरे देते हैं,
کھو دیتے ہیں, جائیدادیں دیتے ہیں, بنگلے دیتے ہیں. کوئی دنیا میں مجھے ایک والد والدہ بتا دے جس نے اپنی نسلوں کو بخت بھی دیا ہو, نصیب بھی دیا ہو, مقدر بھی ہو, اس کی ڈگری کہیں ملتی ہے تو مجھے دے دیں. آپ عرشی نظام ہے, یہ فرشی نظام نہیں. کون سا نظام ہے؟ یہ عرشی تقسیم ہے, یہ فرشی تقسیم نہیں ہے. اور اگر عرشی نظام چاہتے ہیں تو یہ عرشی میں نے ایک عمل آپ کی خدمت میں دیا ہے. 2 رکعت نماز نفل حاجت, جس کی پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 11 بار آیت الکرسی, اور دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد 11 بار سورۃ اخلاص, اور اس کے بعد 3 بار سورۃ یاسین پڑھ کے اللہ سے خزانے غیب سے مانگے. یہ عمل کہاں لکھا ہے, کس کتاب میں اس کا حوالہ ہے, وہ حوالہ بھی دوں گا. اور اگر میرے کسی عمل کا حوالہ لینا چاہتے ہیں فیس بک پہ واٹس ایپ پہ چلے جائیں اور ایک چیز لکھیں, اکابر پر اعتماد. میرے ہر عمل کا حوالہ ملے گا, قرآن سے, حدیث سے, تفسیر سے, محدثین سے, مفسرین سے, اولیاء سے, صالحین سے, ہر کتاب کا ہر حوالہ. انشاءاللہ کوشش ہے وہاں اکابر پر اعتماد لکھیں گے. 2 نفل یہ زندگی کا حصہ بنا لیں. ایک حدیث سناتا ہوں, پھر ایک عمل بھی دیتا ہوں. حدیث میں آتا ہے, ہر لقمہ پوچھتا ہے کہ یا اللہ میں صحت بنوں یا بیماری بنوں. ہر لقمہ پوچھتا ہے. وہی کھانا گھر میں بنا ہے, پکا ہے. ایک بندہ بیمار ہو گیا, سارے بیمار نہیں ہوئے. کہا کھانے سے بیمار ہوا, نہیں, کھانے سے ہوتا تو پھر سارے ہوتے. 22 جنوری ہے, ترکی میں بیٹھا ہوں صبح ناشتے میں, تو قدرتی طور پہ میز پہ یہ دونوں درویش بابے بوڑھے یہ بھی بیٹھے تھے, اور ہمارے مخلص شکیل شیخ صاحب بھی نیو یارک امریکہ سے رات کی تشریف لائے ہیں بڑی محبت سے. تو میں بات کرتے کرتے آپس میں تعارف ہوا, میزیں قریب قریب ہیں, تو مجھ سے پوچھنے لگے. انہوں نے اپنے گھریلو مسائل بتائے. تو میں نے سورۃ المومنون کی آخری 4 آیات فَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ سے آخر تک کہیں پڑھا. پھر انہوں نے موبائل پہ نکالی تو کہنے لگی کہ میرا تعلق آل رسول سے ہے, وہاں پہ حسب نسب اشراف سے ہے, آل رسول سے. عجب بات یہ ہے کہ عرب جو ہے کبھی بھی اپنا قبیلہ نہیں بدلتے, اور وہ اگر آل رسول آج ہیں تو کل بھی وہی ہوگی, نسل در نسل قبیلہ نہیں بدلتے. ڈاکٹر ہیں, گائنی کے سرجن ہیں, اور مجھے دعوت دے رہے ہیں. میں نے کہا میں عراق آیا تھا. اچھا, ان کے منہ سے نا لفظ سے ہر وقت اللہ نکل رہا, مختلف شکلوں میں, مختلف انداز میں. یہی چیز میں نے عراق میں جا کے 2 چیزیں دیکھی, کلمہ دیکھا, درود دیکھا. کلمہ دیکھا, درود دیکھا. ہر گھر میں کربلا کی گلیوں میں گیا, عراق کے کونے کونے میں گیا, 140 جگہوں پہ گیا. تو میں نے وہاں کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی. کلمہ دیکھا, قرآن دیکھا, تسبیح دیکھی, اعمال دیکھے, اور ان کی زندگی میں عرب ہیرا ہوتا ہے. وہ نیچے گرا ہے, یہ اوپر پڑا ہے, ہیرا ہوتا ہے. عرب ان کی زندگی بہت حیرت انگیز دنیا ہے. انہوں نے کہا مجھ پہ جادو ہے, میرے بچوں پہ اثرات ہیں, اور ایک بیٹی کا نام زینب, دوسری کا نام مرام ہے, ان کا نام ہشام عزتی, انجینئر, یہ انجینئر ہیں. اور ڈاکٹر سمیرہ فخر الدین من کرکوک عراق, مرکا فرام کرکوک, وہاں کے بہت بڑے اولیاء صالحین کتابوں میں تذکر. قرآن ہی قرآن ہے ان کی زندگی. میں نے یہ فَحَسِبْتُمْ أَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ آیت بتائی ہے کہ جو بندہ یہ پڑھ لے, پہاڑ جگہ دے دیتا ہے, راستے جگہ دے دیتا ہے. اور زندگی میں اگر کوئی سخت ترین جادو میں ہے, بندش میں ہے, سحر میں ہے, نظر بد میں ہے, سحر اسود ہے, نظر بد ہے, آخری درجے کا کوئی بھی ہے, اس کو جگہ دے دیتا ہے, اس کی راہیں کھل جاتی ہیں, اس کے راستے کھل جاتے ہیں. اچھا, دولت مند ہونے کے لیے یہ آیت زبردست ہے. کئی لوگوں کو بتایا دن رات پڑھیں, کھلا پڑھیں, اور بہت زیادہ پڑھیں. یہ نعمتیں, یہ کھانے, یہ ساری چیزیں جو آپ کے سامنے پڑی ہیں, یہ سارے مشروبات ہیں, حلال چیزیں ہیں, یہ پڑی ہے, یہ کچھ نہیں ہے. افاسبتم کی آیت کے آگے دولت اور رزق کے خزانے کھل جاتے ہیں. وَلِلَّهِ خَزَائِنُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ, زمین و آسمان کے خزانے کھل جاتے ہیں. جس نے زمین و آسمان کے خزانے والے اس آیت کو وقت پڑھے, حسد جادو کے لیے ویسے بھی لاجواب چیز ہے.
इस वीडियो को लाइक और शेयर करें। अब करें यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और रोजाना ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करवाएं। आप दूसरों के लिए सदका जारिया बनेंगे, अल्लाह पहले आपके दुख डालेगा। मदीने वाले की रोशनी आएगी तो जुल्मत खत्म होगी, और उन्हीं की रोशनी से जुल्मत खत्म हुई है। मेरे पास सारा दिन जादू के डसे मारे, जिन्नात के डसे मारे लोग आते हैं, परेशान हो जाता हूँ और हैरान भी होता हूँ। मखलूक इतनी फारिग बैठी है और इसी काम पे लगी हुई है। तो ये जहालत है, हसद जहालत है, और हसद सबसे पहले अपने आप को खा जाता है। मेरे सामने कई घरानों की कहानियां हैं, देवरानी जेठानी का झगड़ा, एक के अंदर दरगुजर और एक के अंदर हसद। उसको शुगर हो गया, ब्लड प्रेशर हो गया, बीमारियां हो गई, और फिर अगले हवादिस ये हुए, रिस्क छिन गया, अल्लाह ने आफियत छिन ली। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने आके जिंदगी में एक नूर दिया है, एक राहत दी, एक रोशनी दी, जिंदगी में एक खैर की राहतें और बहारें दी हैं, और उसकी वजह से मसाइल हल हुए हैं। मेरे हर जुमेरात का दर्स जिसमें मैं एक बात वाज़े कहा करता हूं, आज भी कह रहा हूं कि मैं अपने एक नंबर होने का दावेदार नहीं हूं, कि मैं एक नंबर हूं, पर मेरा पैगाम एक नंबर है। मुझे अपने एक नंबर होने का दावा नहीं है। मरने से पहले आप मुझे मुनाफिक नहीं कह सकते, और मरने से पहले अपने आप को मैं मुखलिस नहीं कह सकता। ये फैसले मौत के वक्त होंगे, हाँ, कौन मुनाफिक था, कौन रंगबाज था, और कौन शोबदबाज था, और कौन मुखलिस था, वो आखिरी वक्त में भी अगर इखलास वाली नेमत दे दे। और मैं जो सारी जिंदगी अपने आप को मुखलिस होने के लिए अल्लाह से मांगता रहता है, एक वक्त आता है आखिरी वक्त में, अल्लाह पहले इसको इखलास देता है, यानी मुखलिसीन में शामिल करता है, और फिर मौत देता है। जो मांगता रहता है और कोशिश करता रहता है, किसके बारे में क्या कह सकते हैं? ये मुनाफिक है, शोबदेबाज है, शोहरत का रसिया है, क्या कह सकते हैं, कैसे कह सकते हैं? तो मौत के वक्त फैसले होंगे। आज का दिन एक तारीखी हैसियत रखता है। मैं तारीख का मुताला करता रहता हूं, मैं रूहानियत का मुताला थोड़ा बहुत करता रहता हूं, मैं शख्सियात अल्लाह वालों की जिंदगी को पढ़ता रहता हूं, कोशिश करता रहता हूं। आज क्या रजब है? एक शख्सियत है कायनात की, बहुत बड़ी शख्सियत, उनका नाम है हजरत इमाम जाफर सादिक रहमतुल्लाह ताला अलैह। नाम तो जाफिर है, सादिक लकब है, सच्चाई के पहाड़ थे, ईमान के पहाड़ थे, और वो हस्ती थे जिनके बारे में इमाम आजम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे, नोमान बिन साबित इनका नाम था। नोमान हलाक हो जाता अगर इमाम जाफर सादिक के सामने जानू तलब्बुस शागिर्दी अख्तियार ना करता, उनकी तो हलाक हो जाता, उनकी अगर मैं शागिर्दी अख्तियार ना करता तो। और ये जो इल्म जफर है, आपने नाम सुना होगा, ये सच्चा इल्म है। बाद में इसमें मिलावटें होती गई। बाद में हजरत शेख उस्मान मरवंदी अल मारूफ लाल शाहबाज कलंदर, मैंने लाल शाहबाज और कलंदर की वजाहत की थी दर्स में, याद है? एक दफा मेरा दर्स किसी मौजू पे था, नेट पे पढ़ा, देख लेना। उनकी मजार पे जो कुछ हो रहा, वो ये जिंदगी नहीं देकर गए थे, ये हमारी कोताही है, ये हमारा कसूर है ना। तो इसमें शख्सियत तो दागदार उनकी नहीं होती, उनकी शख्सियत तो पहले भी शफाफ थी, आज भी शफाफ है। इसी तरह इल्म जफर, ये जफर नहीं है, जाफिर है असल में। इमाम जाफर सादिक की निस्बत से अल्लाह ने जो उलूम पे इल्म के दरवाजे खोले थे। हजरत पिरहारवी वो शख्स हैं, मौलाना अब्दुल अजीज पिरहारवी रहमतुल्लाह अलैह, जो दोनों हाथों से लिखते थे। 1000 कमोबेश से ज्यादा उलूम के ऊपर उनकी किताबें हैं। 3 आदमी ने उनकी जिंदगी में अब तक डॉक्टरेट PhD की है। गुज़िश्ता सदी 17वीं सदी की इंसान है, 32 साल की उम्र पाई है। ये वो हैं जिनके पास इतने उलूम थे, वो हस्तियां जिनके दर से विलायत भी मिली है और उलूम भी मिला है। आले रसूल के दर से विलायत भी मिली है, फक्र भी मिला है, फकीरी भी मिली है, इल्म भी मिला है, तकवा भी मिला है, और रजा भी मिली है, और उलूम के खजाने मिले हैं। उनके पास कितने उलूम होंगे, गैबी, लदुन्नी, वहबी, ऐसे उलूम जिनकी मखलूक खुदा को जिन उलूम की खबर ही नहीं, उनकी तह तक पहुंचना तो कुजा बड़ी दूर की बात है, वो उसके किनारे को नहीं पहुंच सके। शेख लिखते हैं, मैं एक मुहद्दिस की बहुत बड़ी तहरीर अपने अकाबिर में से पढ़ रहा था, फरमाया कि सबसे पहले हजरत इमाम जाफर सादिक के ऊपर बहुत बड़ी हस्ती है, इनके इल्म तकवा इस वक्त मैं बयान नहीं कर सकता, मौजू मेरा ये नहीं है, लेकिन इस वक्त मैं जो उनका इल्म बयान कर रहा हूं, जिससे मैं चाहता हूं इंसानियत को नफा पहुंचे और इंसानियत को उसका नूर मिले और इंसानियत को उसको राहत मिले और उसकी वजह से इंसानियत के मसाइल हल हो, मेरी कोशिश है, दावा नहीं, 100 खामियां, 100 गलतियां, 100 खोट, 100 झोल।
جو ان کا علم ہے اس علم سے انسانیت کو نفع پہنچے، اس علم میں سب سے پہلے جو ان کے اوپر اللہ جل شانہ نے جس آیت کا نور کھولا تھا وہ تھی سورۃ توبہ کی آخری 2 آیات. جن آیات کا نور کھولا تھا، سمجھ گئے؟ میں لفظ نور کہہ رہا ہوں، جاگتے رہیے، میری طرف دیکھتے رہیے گا، میری طرف دیکھتے رہیے گا. کچھ آنکھوں سے بھی پلائی جاتی ہے، کچھ آنکھوں سے بھی پلائی جاتی ہے. ہاں یہ عشق والے جانتے ہیں، یہ معرفت اور محبت والے جانتے ہیں، آنکھوں سے بھی پلائی جاتی ہے. نینو کا تیرے کاجل دل پر اثر کرے ہے، نینو کا تیرے کاجل، نینو کا تیرے کاجل دل پر اثر کرے ہے. کیا بات ہے اثر کی زیر و زبر کرے ہے، کیا بات ہے اثر کی زیر و زبر کرے ہے. ولی دکنی ایک روز تماشا خاطر آیا تھا یار میرا، اس دن سے ہائے ہائے سارا نگر کرے ہے. کچھ آنکھوں سے بھی پلائی جاتی ہے. سب سے پہلے جس آیت کا نور کھلا، ان پہ اللہ جل شانہ نے جس آیت کا نور کھولا، نور کھولا. قرآن کائنات کے خزانوں میں سے خزانہ ہے. ساری 14 صدیاں، 14.5 صدیاں، 1439 سال تو ہجرت کو ہو گئے نا. یہ جو آج 1439 لگا ہوا ہے 39، یہ ہجرت کے ہیں. میرے آقا نے جب ہجرت کی تھی، اور ہجرت 50 سال کی عمر میں کی تھی، 50 سال اس میں اور ایڈ کر دیں یا 10 سال اور لگا دیں نبوت کے، ٹھیک ہے، تو 1434 اور 10، 34 نہیں ہے 39، تو 49، 14.5 صدیاں ہو گئی ہیں. قرآن کی تفسیریں لکھتے لکھتے، قرآن کے ترجمے، قرآن کی تفسیریں، قرآن کے علوم، قرآن کی معرفت اور قرآن کے کائنات کو فائدے لکھتے لکھتے نہ کبھی ختم ہوں گی نہ ہو سکیں گی. یہ اچھی نظام ہے. خدا کی باتیں خدا ہی جانے. بس بندوں کو تو مختصر سے علم ملے ہیں، تھوڑے سے علم ملے ہیں، ہم اس علم پہ نازاں ہو جاتے ہیں. اس لیے کہا ساری چیزوں کا تکبر ٹوٹ جاتا ہے. حسن کا تکبر بھی ایک وقت ہے ٹوٹ جاتا ہے. دولت کا تکبر بھی ہوتا ہے بعض اوقات، فقر اور فاقت جو ہے غالب آ جاتا ہے. صحت کا تکبر، اقتدار کا تکبر، اور کرسی کا تکبر، اور خاندان کا تکبر، اور جائیداد اور مال کا تکبر ختم ہو جاتا ہے. خدا نہ خواستہ اگر علم کا تکبر آیا تو یہ ختم نہیں ہوتا. یہ ہے بڑا خطرناک، بہت خطرناک ہے علم کا تکبر. ساری دنیا اپنے علم اکٹھی کر لے اور کر لے اور کر لیا، اللہ کے علم کو نہیں پا سکتی، اللہ کے علم کو نہیں جان سکتی. تو سب سے پہلے امام جعفر صادق رحمت اللہ تعالی علیہ، سلام اللہ علیہ، ان کے اوپر جس آیت کا علم کھلا تھا، معرفت کھلی تھی، وہ یہ سورۃ توبہ کی آخری 2 آیت ہے. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم. اللہ میری لفظوں کی کوئی بیشی معاف کرے، زیر زبر کی کوئی بیشی ہو تو آپ ٹھیک کر لیجئے گا. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. یہ آیت اصل میں کلمہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. یہ کلمہ ہے لقد جاءکم رسول، یہ محمد الرسول اللہ ہے. اور حسبی اللہ لا الہ الا، یہ لا الہ الا اللہ ہے. یہ آیت اصل میں کلمے کا ترجمہ ہے، کلمے کا عکس ہے، کلمے کا معنی ہے، کلمے کی تفسیر ہے، کلمے کی تعبیر ہے. یہ آیت یقین جانے اگر اس آیت کی تہ تک پہنچ جائیں، اس آیت کی سمجھ میں آ جائیں، کائنات کے دروازے ہمارے لیے کھل جائیں گے. اللہ اسرار اور کائنات کے راز اور رموز ہمارے لیے سامنے ایسے کر دے گا. بے تفسیر ایک نقطہ بے نقطہ ایک تفسیر لکھی ہے اکبر کے دور میں. کس نے؟ ابو الفضل فیضی نے. ابو الفضل فارسی میں ہے، بے نقطہ کی تفسیر لکھی، کوئی لفظوں میں نقطہ نہیں ہے. کائنات میں مقبولیت نہ ملی، کوئی مقبولیت، کوئی محبوبیت نہ ملی. اور ایک طرف ایک درویش نے ایک کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے کشف المحجوب. حضرت پیر علی حجویری رحمت اللہ تعالی علیہ نے، آج 1000 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا ہے، زندہ و تابندہ ہے اور سدا رہے گی. اس کی وجہ عند اللہ مقبولیت ہے. عند اللہ، اللہ کے ہاں اس کی محبوبیت، اور اللہ کے ہاں اس کی مقبولیت، اور اللہ کے ہاں اس پہ مہر لگ گئی ہے. آج بھی مخلوق کو فیض مل رہا ہے. اسی اتوار کو شام کو پڑھی جائے گی. ہم ہر مہینے، میرے مرشد نے مجھے سبقن پڑھائی کشف المحجوب، میں ٹوٹا پھوٹا بیٹھ کے وہی سنایا سبق کی شکل میں پڑھا دیتا ہوں. آج سال سے یہ ترتیب چل رہی ہے. اس کی پہلی شرح کی جلد آ گئی ہے میرے پاس، اور میرا ارادہ ہے زندگی باقی تو اس کی 30 جلدیں انشاءاللہ اللہ لائے گا. اس آیت کی گہرائی کسی کو سمجھ کیسے آئے؟ حضرت حالجوی رحمت اللہ علیہ ایک درویش تھے. نہیں، پہلے میں ابو الفضل کی بات کر رہا تھا، ان کی بات بھول جاؤں گا.
किसी ने अबुल फजल से पूछा, इतना इल्म, इतनी बड़ी तफसीर, इतनी बड़ी जिल्दों में, मैंने उसके तस्करे पढ़े हैं, मैंने भी नहीं है, वो तफसीर मैंने पढ़ी नहीं, मैंने तो देखी भी नहीं है, पता नहीं कहीं होगी, मैंने किताबों में उसके तस्करे बहुत पढ़े हैं मुताले के दौरान। तो किसी ने उससे पूछा, इतनी बड़ी तफसीर और इतना बड़ा नॉलेज, इतना बड़ा इल्म, कि कोई लफ्ज ऐसा नहीं जिस पे नुक्ता हो, बेनुक्ता हरूफ के साथ तूने इतनी बड़ी तफसीर लिख दी, इसकी वजह क्या बनी थी? अजीब बात कही। कहा जंगल के सफर में था, इससे पहले बादशाह की मईयत से पहले, बादशाह की सोहबत से पहले, बादशाह के ओहदे से पहले मैं ताजर था। और ये जो जर्नेली सड़क है ना हमारी, जिसे आप जीटी रोड कहते हैं, काबुल से जूं चलती है कलकत्ता और बम्बे और पता नहीं कहां बंगाल तक जर्नेली सड़क जिसको कहते हैं, आपके लाहौर से गुजर रही है। ये जर्नेली सड़क थी जहां से लश्कर भी आते थे और जहां से माल भी आता था और जहां से सामान भी आते थे और जहां से ये सारे की तिजारतें होती थी। और कहा मैं एक सराय में जाके ठहरा, सराय होती थी, वहां खैर भी होती थी, शर भी होती थी, तारीख ये बताती है, सराय होती थी। मैं एक सराय में जाके ठहरा, रात पड़ गई, हिफाजत के लिए काफिले रात को सफर नहीं करते थे, सराय में बड़े बड़े अस्तबल होते थे, घोड़ों और गधों और खच्चरों के बांधने के लिए सवारियां यही होती थी, उनकी ग़िज़ा खुराक का निजाम और वहां सिक्योरिटी होती थी। वो मालिक जो है हिफाजत का निजाम भी फराहम करता था, उनको ग़िज़ा वगैरह खाना और बिस्तर भी देता था, जो कि इंसान होते थे, जानवरों का निजाम भी होता था। एक लंबी चौड़ी सराय होती थी जो उस दौर में होती थी। तो ये सराय में जाके ठहरा, मैं ताजर था। इब्तदाई जिंदगी में मैंने कुछ उलूम पढ़े थे अपने उस्ताद से, जैसे कहा कि उलमा की किताबें पढ़ी पर अधूरी छोड़ दी। तो मैं रात को सो रहा था, तो मेरे साथ में एक और काफिला था। सराय में जैसे बिस्तरे और चारपाइयां होती हैं, ऐसे बिस्तरे और चारपाइयां थी। उसे मैंने देखा, मेरी आंख खुलती थी, करवट बदलते में आंख खुलती थी, तो एक शख्स को देख रहा था, उसके ऊपर नूर था, और वह नूर इतना था कि सराय की छत मैंने देखा खुली हुई है, उसमें शगाफ है, और वह नूर ऊपर तक आसमान मुझे नजर आ रहा है, और ऊपर से नूर नीचे तक तार बंधे हुए हैं, एक तांता बंधे हुए हैं। उनको कहते होते तक नूर एक तार बंधी करे, तांता बंधा हुआ है। अच्छा, फिर मेरी गफलत, थका हारा मुसाफिर, फिर करवट बदलता, फिर मेरी आंख न मालूम क्यों खुल जाती, उस पर देखता उसके ऊपर नूर ही नूर है। मेरी एक बात याद रखिएगा, मैंने अर्ज किया था कि अगर अंधेरा हो तो उसे लाठियों से भगाएंगे या रोशनी से, बस ये याद रखिएगा। इसी वाक़े के अंदर ये चीज सामने आपको नजर आएगी। जब मैं वाक़े आपको तारीख का बयान कर रहा हूं, मैं पढ़ता रहता हूं, कोई ना कोई चीज अपनी मिजाज की, अपनी तबीयत की ढूंढता हूं जो मेरा सब्जेक्ट है, बाकी चीजें मैं छोड़ देता हूं, मेरा वो सब्जेक्ट नहीं है। कहने लगा उस रात मेरी नींद बहुत बेकरार रही, पर इस नींद ने मुझे बहुत कुछ दिया भी सही। मैं सुबह उठा तो देखा कि वो फजर की नमाज में उठा, कोई नहीं है रात को सारी रात जागता रहा, बिल्कुल नहीं, फजर की नमाज में उठा वो बंदा, उसने वुजू किया, मुसल्ले पे नमाज पढ़ के फिर सो गया। और कहा कि उसकी नमाज में मुझे भी ख्याल आया, मैं भी उठा, नमाज पढ़ा, पर मुझे नींद ना आई, मैं बैठा रहा, और उसके ऊपर से फिर वही नूर की कैफियत, उजाला हो गया। चलो रात के अंधेरे में मुझे महसूस हो, दिन के उजाले में भी वही नूर था अपनी चमक के साथ, जो दिन के उजाले ने उस नूर पे गलबा नहीं पाया, वो नूर गालिब ही गालिब था। बस मेरे अंदर एक इश्तियाक पैदा हुआ, एक शौक पैदा हुआ, एक जज्बा पैदा हुआ कि मैं देखूं तो सही, चाहूं देखूं तो सही, मैं है कौन। मैं जाके उससे मिला, मैंने अपना तारुफ कराया कि मैं ताजिर हूं, ऐसे ऐसे मैं जा रहा हूं। कहने लगा, उसने ऐसे देखा और कहने लगा, नहीं तू ताजिर तो नहीं है, तू तो मुफस्सिर है, तूने तो तफसीर, मैं ताजिर हूं, और नहीं तू तो मुफस्सिर है, तेरी पेशानी पे माथे पे लिखा हुआ नजर आ रहा है। पर ठंडी सांस लेके कहने लगा, शायद तेरी तफसीर आलम में महबूब और मकबूल हो जाए, ये लफ्ज कहे। उसने कहा, जी मुझे तो उसकी बात की समझ ना आई, मुहद्दिस है, मुफस्सिर है। मैंने सवाल किया, सारी रात मैंने आपके जिस्म से नूर देखा। क्या? अच्छा, हंस पड़ा, मैं भी ताजिर हूं, और मेरे अंदर से नूर तूने देखा, तेरी आंखों का धोखा है, या तेरे अंदर क्या नूर होगा जो तेरी आंखों से छलक रहा है, वो तूने खुद ही देखा है। बाज़ औक़ात इंसान को अपना नूर खुद नजर आता है, और बाज़ औक़ात इंसान को अपनी जुल्मत खुद नजर आती है। जिस तरह दुआएं बेसाख्ता मिलती है ना, याद रखना तवज्जो भी बेसाख्ता मिलती है। अगर दिल का आईना साफ ना हो कभी तवज्जो नहीं मिलती, दिल के आईना अगर साफ ना हो कभी तवज्जो नहीं मिलती। जिस तरह तवज्जो दुआएं बेसाख्ता मिलती हैं, इस तरह शेख की तवज्जो, किसी दरवेश की तवज्जो, हाँ तवज्जो कायनात की एक चीज है, कैसे समझाऊं पर है,
وہ بھی بے ساختہ ملتی ہے، پر اس کو جس کا دل کا آئینہ صاف ہو۔ مرزا بدر جانے جانا رحمت اللہ علیہ ہمارے درویش ہیں، بڑے اللہ والے، بہت بڑے اللہ والے، ان کے پاس ایک شخص آیا اور آ کے کہنے لگا بیٹھا رہا بیٹھا رہا بیٹھا رہا، لوگ اپنے سائل آئے اور جاتے رہے جاتے رہے، جب سب چلے گئے تو شیخ نے پوچھا کیسے آئے؟ کہنے لگا شیخ آپ کی زیارت سنی تھی، اللہ والے ہیں کرنے آیا ہوں، پر ایک بات آپ سے عرض کرنا چاہوں گا، میں نے توجہ ڈالی ہے، میں نے بہت مجاہدے کیے ہیں، بہت چلے کاٹے ہیں، میں مسلمان نہیں ہوں لیکن میں نے چلے کاٹے ہیں اور مجھے دل کے اندر کا کشف شروع ہو گیا ہے اور میں دیکھ لیتا ہوں، میں نے توجہ دی ہے، دیکھا ہے آپ کا جسم نورانی ہے، دل سیاہ ہے۔ اچھا، شیخ نے فرمایا تو نے دیکھ لیا، اسی لیے تو ہم اللہ اللہ کر رہے ہیں۔ تو شیخ نے پوچھا اچھا یہ چیز حاصل کیسے کی؟ اس نے کہا کہ نفس کی مخالفت کر کے، میرے نفس نے، میری چاہت نے جو مجھے کہا میں نے اس کی نہیں مانی تو یہ چیز مل گئی مجھے۔ کہنے لگا جنت، کہا پہلا قدم نفس پہ، دوسرا قدم جنت میں، بس یہی تو جنت ہے۔ پھر سنیں شاید آپ سو رہے تھے۔ کہا جنت، کہا پہلا قدم کس میں؟ چاہت پہ، طبیعت پہ، ایک ہے طبیعت ایک ہے شریعت، غور سے سمجھے گا، اسی کو نفس کہتے ہیں۔ پہلا قدم نفس پہ اور دوسرا قدم یہی تو جنت ہے، دوسرا قدم جنت میں۔ اچھا انہوں نے کہا جی میں نے نفس کے مجاہدے کیے، قربانیاں دی، نفس نے بہت کچھ مانگا چاہا، میں نے نہ دیا تو یہ کیفیت مجھے حاصل ہو گئی، میرا دل آنکھیں ہر چیز دیکھ لیتی ہیں۔ تو شیخ نے پوچھا تیرا دل چاہتا ہے کلمہ پڑھنے کو؟ کہا نہیں، ابھی تو کہہ رہا تھا میرا دل کی میں نے مانی نہیں۔ ہاں جی پھنسا لیا آپ نے مجھے، میں تیرا دل چاہتا ہے کلمہ پڑھنے کو، ایمان لانے کو؟ کہا نہیں چاہتا۔ تو نے ابھی تو کہا ہے کہ میں نے نفس کی نہیں مانی، تو فوراً کہنے لگا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ تھوڑی دیر کے بعد کہنے لگا آپ کا میں نے دل دیکھا ہے، اب آپ کا دل نورانی ہے۔ شیخ مسکرا دیے، فرمایا آئینے میں اپنا ہی چہرہ نظر آتا ہے، وہ پہلا دل تیرا تھا اب بھی دل تیرا ہے، وہ پہلا کفر کی وجہ سے سیاہ تھا اب کلمے کے نور کی وجہ سے نورانی ہے۔ آئینے میں اپنا چہرہ ہی نظر آتا ہے، تو چاہے اس کو جتنا تولتا جا، تیرے پیمانے شاید سچے ہوں یا کھوٹے ہوں، پر آئینے میں چہرہ اپنا نظر آتا ہے۔ انہوں نے فرمایا تیری آنکھوں کا نور ہوگا جو چھلک کے باہر آ رہا اور تو نے مجھے نورانی دیکھا ہے، میں اور نور، میں تو تاجر ہوں تیری طرح، تو خود ہی تو کہتا ہے میں تاجر ہوں، میں بھی تیری طرح تاجر ہوں۔ انہوں نے کہا نہیں بتائیں آپ یہ کیا ہے، یہ کیسے ہے؟ تو انہوں نے بتایا پھر بڑے اصرار کے بعد، تیری طرح اسی طرح میں ایک سفر میں تھا، ایک مزدور تھا میرے ساتھ، وہ میرا ہم سفر تھا اور میرے جانوروں کو ہانکتا تھا، جیسے جانوروں کا قافلہ ہوتا ہے ساتھ لے کے چلنا، ہانکنا، ان کا گھاس، ان کا دال دلیا، ان کی ضروریات۔ مزدور تھا، میرے تجارتی قافلے کے جانوروں کو ہانکتا تھا۔ میں نے اس کے اندر کوئی عجیب چیزیں دیکھی، میں اگر حیران ہوگا یہ کیا ہے تیرے پاس؟ عام سا مزدور، ان پڑھ سا۔ تو اس نے مجھے کہا کہ میری اماں کے اوپر ایک جن آتا تھا، اماں جب آتا تھا حاضری ہوتی تھی، وہ جن سالے درویش تھے ایک، اور پھر لوگ دعائیں کراتے تھے، کوئی تسبیحاں پوچھتے تھے۔ تو کہنے لگے کہ انہوں نے مجھے جو ہے فرمایا کہ بیٹا اگر دین و دنیا پانی ہے، بس اتنے الفاظ، اگر دین و دنیا پانی ہے نا، سورۃ توبہ کی آخری دو آیات کو ورد جان بنا لے، بس 100 گلاں دی ہاں اوڑک مکائز چا بہتے اوڑک، ہاں الغرض ایٹ لاسٹ القصہ حضر جان بنا لے۔ کیا پانا ہے؟ اگر دین و دنیا پانی ہے۔ بس وہ کہنے لگے کہ میں سارا دن کافرے میں چلتا ہوں، میں اسی کو پڑھتا رہتا ہوں، اسی کو پڑھتا رہا، اسی کو پڑھتا رہا۔ اب عالم یہ ہے کہ مجھ سے 40 کوس میں روز چلتا ہوں۔ کوس، ایک کوس کتنے میل کا ہوتا ہے؟ 1.5 میل کا کوس ہوتا ہے، میل کلومیٹر نہیں، 40 60 میل میں روز چلتا ہوں۔ 60 میل کا کلومیٹر کتنا بنے گا؟ میں روز چلتا ہوں، میں تھکتا نہیں ہوں، میں کام کرتا ہوں، میں اکتاتا نہیں ہوں، میں روزی کرتا ہوں، ختم نہیں ہوتی۔ 96 کلومیٹر روزانہ، ٹھیک، میں تھکتا نہیں ہوں اور میری ضرورتیں پوری ہوتی ہیں۔ میں نے رب سے بیٹے مانگے تھے، مجھے بیٹے ملے، میں نے رب سے رزق مانگا، مجھے رزق ملا، اور بیٹا میں رب سے اگر دولت مانگوں تو مجھے مل سکتا ہے، آج میں تیرا خادم ہوں۔ بابا کہنے لگا کس سے؟ اس تاجر سے جو کسی بٹھارن کی سرائے میں کروٹیں لیتے ہوئے نور اگل رہا تھا۔ سمجھ گئے میری بات کے؟ میں تانے بانے آپ کو ملا کے دے رہا ہوں، کہیں کھو نہ جائیے گا کہ بیٹا میں دولت مند بننا چاہوں تو بہت بڑی دولت اس نام میں ہے،
پر میں نے اللہ سے تھوڑی مانگی ہے اور اللہ سے عرض کیا ہے کہ مولا مجھے میرے مدینے والے سے زیادہ مالدار نہ بنانا، ایک چیز، اور دوسرا میں نے یہ مانگا ہے کہ مجھے میری عمر میرے مدینے والے سے زیادہ نہ ہو، اور میں نے اللہ سے یہ مانگا ہے میری اولاد بھی مدینے والے سے زیادہ نہ ہو۔ اور یہ آنکھ ایسے ایسے منہ کھول کے کہنے لگے بیٹا دیکھ یہ دانت ہے، میں نے پوری تحقیق کی تھی، یہی ایک دانت تھا جب میرے آقا کا ٹوٹا تھا احد میں نے یہی دانت بیٹا ٹڑوا دیا ہے، میں ہر ادا پہ مست ہوں، ہائے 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 میں ہر ادا پہ مست ہوں۔ حلوہ کھا رہا تھا، انہیں کہ جی وہ حلوہ کس لیے؟ انہیں کہ جی سرکار حضرت خواجہ اویس کرنی نے یہ دن ہے، اس دن دانت نہیں تھے تو حلوہ کھایا تھا۔ میں کہ پہلے ظالم مجھے دکھا، میں ہتھوڑی سے دانت تو تیرے توڑوں پھر حلوہ کھا، نیا بیمار پوی پہلے دانت توڑوا، پہلے دانت تو توڑوا پھر حلوہ کھا۔ حلوہ کھانے والی سنت تجھے یاد ہے، دانت والی وہ تو یاد نہیں ہے۔ لیکن بیٹا دولت چاہوں دولت مانگ سکتا ہوں، میں تجھ سے بڑا مالدار، آج تیرا میں مزدور ہوں، تیرا غلام ہوں، تیرا نوکر ہوں، پر نہیں، میں نے اپنے مدینے والے سے یہ حال ہوتا ہے۔ سنو سنو ایک بات بتاؤں، ضروری نہیں ہر حال کسی پہ ہو، کسی پہ خدمت کا حال ہوتا ہے، کسی پہ تلاوت کا حال ہوتا ہے، کسی پہ تسبیح کا حال ہوتا ہے، کسی پہ ولایت کا حال ہوتا ہے، کسی پہ ذکر کا، اور کسی پہ علم کا، کسی پہ تفسیر کا، کسی پہ نکات کا، کسی پہ حال ہوتے ہیں، اللہ کے حال ہیں، یہ مخلوق میں تقسیم ہیں۔ سارے ہی علم میں لگ جائیں تو ذکر والے کہاں سے آئیں، اور سارے ہی ذکر میں والے جائیں تو خدمت والے کہاں سے آئیں؟ یہ حال ہیں۔